अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्द है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को प्रोफेसर की तरफ से सलाम अर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचनों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोग अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से हर शर से महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ हैं, क्योंकि ये आपका भाई हर मुमकिन कोशिश कर रहा है कि आप लोग सारी दुनिया की ख़बरें रख सके, हर जगह कहाँ पे कुछ चल रहा है वो मालूम रख सके। बल्कि ये हमारे देश से ही जुड़ी खबर होगी। जो सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो जब से आए हैं, इनकी नाक में दम कर रखा है, इनको सुकून से जीने नहीं दे रहे, इनके गलतियों का सिर्फ एहसास नहीं दिला रहे, बल्कि उन गलतियों की वजह से जितना देशवासियों को नुकसान हुआ, वो नुकसान की तो भरपाई नहीं कर सकते, लेकिन जो गलत फैसले किए गए उसके ऊपर कार्रवाई भी कर रहे हैं और वो फैसलों को सही कर रहे हैं। जो गलत जुल्म हुआ था, ज़्यादती हुई थी, वो चीज़ों को सही हो रहा है, ये तो मानने वाली बात है। चाहे आपकी कुछ भी ले लो, चाहे बाबरी मस्जिद का इशू ले लो या गैनवापी मस्जिद का ले लो, कहीं से भी कुछ भी ले लो, ये ऐसा काम चल रहा है जो आप लोगों को खैर यही बताऊंगा मैं, जिस तरीके से मेंबर थे इन्हों, हालांकि प्रधानमंत्री के बाद इनका नंबर आता था, इलेक्शन कमीशन को भी चेंज कर सकते थे, वो इख्तियारात वो ताकत उनके पास थी, चीफ जस्टिस होने के बावजूद ये सब कुछ था। लेकिन जिस तरीके से जो पार्लियामेंट में कल बिल पास किया गया करके ये अपने आप फैसला लिया गया और उनको उस मेंबरशिप से बाहर रखा गया, उसकी वजह मैं आप लोगों को बता दूं, क्योंकि उन्हें गलत होते हुए नहीं देख सक रहे। और जो इलेक्शन कमीशन को मुकर्रर किए थे, जो इस वक्त जो इलेक्शन कमीशन थे, वो इनके जानने वाले थे, जो इनकी भी पसंद थी, इनकी भी रजामंदी थी, एक ईमानदार आदमी थे। अब अगरचे इनो रहते तो वो लोग तब्दील नहीं कर सकते थे, इसलिए इनको बाहर करके वो तब्दील करने की इख्तियारात और पावर्स उन लोगों के हाथ में आ गए। लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट के सुप्रीमो CJI चंद्रचूड़ ने साफ कह दिया है, चंद्रचूड़ साहब ने साफ अल्फाजों में ये कह दिया है, तुम चाहे लाख कर लो, तुम्हारा सफाया तो तय है, क्योंकि देशवासी अच्छी तरह से जानते हैं कि तुमने क्या किया और आगे रहेंगे तो क्या करेंगे, जो कि एक देश के लिए खतरे की अलामत है। मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, ये बड़ी नोटेड बात है, इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते, इसको ऐसा आप इजी तरीके से नहीं ले सकते। ये बहुत बड़ी बात है जो कि ये साबित भी कर रहे हैं। अब देख लीजिए आप लोग, यूपी के अंदर जितना जुल्म होता था, जितनी ज्यादती होती थी, जो अनदेखी की जाती थी मुसलमानों को लेकर, इबादतगाहों को लेकर, मसाजिद को लेकर, बुलडोज़र इस्तेमाल किया जाता था, तो ये बड़े बुलडोज़र बाबा के नाम से बड़े मशहूर भी हो गए थे। जब से इन्हों आए, उनके फाख्ते ही उड़ गए, उनके टैंके ही गायब हो गए, वैसा करके रख दिया उन्होंने। यही CJI चंद्रचूड़ साहब है, जो हर तरीके से तैयार रहते हैं और जुल्म होने नहीं दे रहे, और उनका वादा है कि देश के साथ को 10-11 साल पहले जैसा देश था वैसा देश हो जाएगा इंशाअल्लाह। और ये जितना जुल्म ज़्यादती, जिसके जानी नुकसान हुआ, माली नुकसान हुआ, उसकी भरपाई तो नहीं कर सकते, लेकिन अब आगे के लिए सुकून से जी सकते वैसा ज़रूर कर सकते हैं। हम वो काम कर रहे हैं। जितनी जो ज़्यादती हुई, जितनी जो गलत फैसले हुए, वो फैसलों को वापस लिया जाएगा, वो चीज़ों को सुधारा जाएगा। ये चीज़ हम कर सकते हैं और कर भी रहे हैं। बेशक उनका ये कहना बिल्कुल दुरुस्त और सही था
کہ وہ کر بھی رہے ہیں. جب سے انہوں آئے ہیں ایک اکیلے نہتا پوروں کو کافی ہو گئے ہوئے ہو. اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے, کوئی دو راہ نہیں ہے. یہ ایک حقیقت ہے, یہ ایک سچائی ہے جو کہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. جس طریقے سے انہیں جو رول ادا کیا وہ قابل دید, قابل تعریف, قابل لشک, قابل فخر ہے, جو کہ ہر بھارتی, ہر انڈین ان کو سلام کرے گا. جو کاروائیں جو انجام دیے ہیں انہوں نے اور جو مسلسل دیتے آ رہے ہیں بہت, اور ساری دنیا میں ان کے ڈنکے بج رہے ہیں بھائی, ساری دنیا میں ان کی تعریف ہو رہی ہے بھائی. تعریف کسی کی ایسی نہیں ہوتی میرے بھائی. یہ تو جو ہے سو پاواں کھینچنا, بدنام کرنا, یہ چیزیں عام ہے, یہ بہت آسان ہے ہمارے پاس. اگرچہ کسی کی تعریف ہو رہی ہے تو یہ معمولی بات نہیں ہوتی, یہ معمولی بات نہیں ہوتی. یہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, اور سارے جانتے ہیں. بہرکیف میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, جس طریقے سے ہمارے دیش کے اندر سپریم کورٹ ہو گیا, اس کے بعد جی سی سی ہے, او آئی سی ہے, یو این سی سی ہے, جو اقدامات کر رہی ہے, جو کارروائیں کر رہی ہے, وہ قابل تعریف ہے, وہ قابل تعریف ہے. لیکن میں مدعے سے بغیر ہٹ کے کہ آپ لوگوں کو صاف انداز میں اور صاف طریقے سے یہ کہہ دوں کہ جو ان کو باہر کیا گیا اس ممبرشپ سے, یہ انہی کی گری کا ہڈی پھندا بن گیا. کیونکہ وہ رہتے ہوئے ممبر کھل کر کام نہیں کر سکتے تھے, کھل کر نہیں بول سکتے تھے, کھل کر یہ لوگوں کے اوپر پابندی عائد نہیں کر سکتے تھے. جس طریقے سے اب جو کر رہے ہیں, یہ میرا کہنا نہیں ہے بھائی, سپریمو کا کہنا ہے. یہ سپریمو خود کہہ رہے ہیں یہ بات کہ میرے کو اور آزادی مل گئی کہ میں کھل کے ان کے اوپر نظر بھی رکھ سکوں اور کھل کر یہ لوگوں کو ان کے اوپر کاروائی بھی کر سکوں اور بول بھی سکوں اور ان کو روک بھی سکوں. اگرچہ وہی گروپ کا اگرچہ میں ممبر رہتا تو میرے لیے کھل کے کام کرنے والی بات نہیں ہوتی تھی, کیونکہ 16 آدمی ہوتے ہیں, 16 میں سے اگرچہ 15 ایک جگہ ووٹ پڑ جائے تو ایک کی کچھ نہیں چلتی. اب اس لیے ان کو باہر کر دیے یہ لوگ تاکہ رکاوٹیں پیدا نہ ہو. حق پہ رہتے ہیں یہ, ان کے غلط فیصلوں کا یہ ساتھ نہیں دیں گے. اس کے مد نظر انہوں نے ان کو باہر کرنے کا فیصلہ کیا اور ایک چال چل کر انہوں نے باہر کیا. لیکن یہ انہی کو نقصان پہنچ گیا. یہ آنے والا وقت بتائے گا, اور ٹائم بہت قریب ہے, ٹائم بہت نزدیک بھی ہے, ٹائم بہت قریب ہے. یہ تو ان کو خود محسوس ہوگا کہ انہوں نے کیا کھویا اور کیا پایا. تو میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, منظم رہو, متحد رہو, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھو, نمازوں کی پابندی کرو, ماں باپ کی خدمت کرو, بڑوں کے احکام پہ عمل کرو, اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو بھی اپڈیٹ آئے گی انشاءاللہ پہلے آپ لوگوں کو دی جائے گی. اس لیے چینل کو سبسکرائب بھی کرو اور ویڈیو پوری دیکھو اور لائک کرو تاکہ پتہ چل سکے دشمن مخالفین کو کہ ہم کمزور نہیں ہیں. بہرحال السلام علیکم.